प्यारे दोस्तों, आज हम आपके लिए ऐसा वाक़या लेकर आए हैं जिसे सुनकर दिल में सुकून मिलेगा। बहुत ही खूबसूरत वाक़या है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का, कि कैसे अल्लाह ताला ने एक बे औलाद औरत के नसीब में औलाद को अता कर दिया। कैसे उस औरत को औलाद पैदा हो गई जबकि अल्लाह ने उसके नसीब में औलाद नहीं लिखी थी। तो दोस्तों, अल्लाह ताला लिखे को भी मिटा सकता है और किस्मत को भी बदल सकता है। वो सुना ही होगा आपने कि दुआओं से तकदीर बदल जाती है। तो बिल्कुल सेम वही मामला है, इस वाक़ये में वही चीज़ को बयान किया गया है। तो आपसे छोटी सी गुजारिश यही है कि आप इस वीडियो को पूरा सुनें और इस वाक़ये को गौर से सुनें। और वाक़ये को शुरू करने से पहले छोटी सी गुजारिश ये है कि वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के बटन को दबा दें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वाक़या बगैर किसी देरी के। प्यारे दोस्तों, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत बहादुर और बरगज़ीदा बंदे थे। आपको कलीमुल्लाह का लक़ब दिया गया था। लक़ब की वजह ये थी कि आप अलैहिस्सलाम अल्लाह से बातें किया करते थे। बातें करने के लिए एक मखसूस जगह का इंतखाब किया गया था, जिस जगह को कोह तूर के नाम से जाना जाता है। अल्लाह ताला से बात करने का ये शर्फ आपके अलावा और किसी के पास नहीं था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मामूल के मुताबिक अल्लाह ताला से मुलाकात के लिए कोह तूर की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में आपको एक औरत नज़र आई जो कि बहुत रो रही थी। आप अलैहिस्सलाम का दिल वैसे भी बहुत नरम था। उस औरत को देखकर आप भी गमगीन हो गए। मूसा अलैहिस्सलाम से रहा नहीं गया तो उस औरत से उसकी परेशानी का सबब पूछा। तो फिर उस औरत ने बताया कि वो बे औलाद है, लोग उसे बांझ होने का ताना देते हैं। उस औरत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से गुजारिश की कि वो अल्लाह ताला से ये दरियाफ्त करें कि उसे कभी औलाद होगी या नहीं। वो औरत जानती थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम ने औरत को यकीन दिलाया कि वो अल्लाह ताला से इस मामले की बात ज़रूर करेंगे। कहकर आप फिर से कोहे तूर की तरफ चल दिए। अल्लाह ताला से मुलाकात के दौरान उस औरत का मामला बयान किया गया तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि उस औरत की किस्मत में यही लिखा है कि उसे कभी कोई औलाद नहीं होगी। उस औरत को चाहिए कि उस पर जो आजमाइश आई है उस पर सब्र करे। आप अलैहिस्सलाम ये सुनकर खुद भी गमगीन हो गए। जब आप अलैहिस्सलाम कोहे तूर से वापस लौटे तो वो उस औरत को उसी जगह बैठा हुआ पाया जो कि आप अलैहिस्सलाम का ही इंतजार कर रही थी। तो आप अलैहिस्सलाम ने उस औरत को अल्लाह ताला का फैसला सुनाया तो वो औरत बहुत गमगीन हो गई। आप अलैहिस्सलाम ने उस औरत को तसल्ली दी और ये भी कहा कि अल्लाह ताला के हर फैसले में बेहतरी होती है, इसीलिए वो सब्र से काम ले। औलाद अल्लाह ताला की देन होती है, वो जिसे चाहे बेटियां अता फरमाए, जिसे चाहे बेटे और जिसे चाहे दोनों ही अता फरमा दे। ये कहकर आप अलैहिस्सलाम वहाँ से चले गए। इस वाक़ये को बहुत अरसा गुजर चुका था। एक दिन उस औरत के घर के पास एक दरवेश रोटी का सवाल कर रहा था। औरत के कान में जब उस दरवेश की सदा पड़ी तो उसे रुक जाने को कहा और कुछ देर के बाद उसके लिए रोटी लेकर आ गई और उस दरवेश को रोटी दे दी। ये देखकर दरवेश बहुत खुश हुआ। दरवेश ने उस औरत को औलाद होने की दुआ दी और अल्लाह ताला ने उस दरवेश की दुआ कबूल कर ली और फिर अल्लाह ताला ने औरत को औलाद की नेमत से नवाज दिया। इस बात की खबर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुंची तो वो बहुत हैरान हुए, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो उन्हें बताया था कि इस औरत की किस्मत में औलाद का ना होना लिखा था। तो ये कैसे मुमकिन हुआ कि उसे औलाद हो गई। मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा कोहे तूर पर गए और उस औरत के मामले के बारे में अल्लाह ताला से पूछा कि मैंने आपसे पूछा था कि उस
عورت کو اولاد ہوگی یا نہیں، تو آپ نے فرمایا تھا کہ اولاد اس کی مقدر میں نہیں ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہوا کہ اسے اولاد ہو گئی؟ تو اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کے سامنے ایک شرط رکھی، اور اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کو انسان کا گوشت لانے کو کہا۔ جب اللہ تعالیٰ انبیاء اکرام کو کسی چیز کا حکم دیا کرتے تھے تو کوئی بھی اللہ تعالیٰ سے سوال نہیں کیا کرتا تھا، اس لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ کی اس شرط پر بھی کوئی سوال نہیں کیا۔ پھر اپنی بستی میں جا کر لوگوں کو اللہ تعالیٰ کا حکم سنایا۔ بستی والوں کو اللہ تعالیٰ کا یہ حکم بہت عجیب لگا، اور سب کے دلوں میں یہ خوف بیٹھ گیا کہ یہاں خون نہ بہنے لگے۔ جب کوئی بھی اپنا گوشت دینے کو راضی نہ ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام خالی پلیٹ لے کر اللہ تعالیٰ کے پاس کوہ طور پر واپس جانے لگے۔ موسیٰ علیہ السلام راستے میں ہی تھے کہ انہیں راستے میں ایک درویش بیٹھا ہوا ملا۔ درویش کی آنکھیں بند تھیں اور چہرہ آسمان کی طرف اٹھا ہوا تھا۔ درویش کی زبان پر بس اللہ اللہ کا ہی نام تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس درویش کے پاس گئے اور اسے اللہ کا حکم سنایا۔ تو درویش نے اپنی آنکھیں کھول کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف دیکھا اور بنا کوئی سوال کیے اپنا بازو آپ علیہ السلام کی طرف کر دیا اور کہا کہ میں حاضر ہوں۔ اس درویش نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے چھری لی اور اپنے بازو سے گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا۔ یہ دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت خوش ہوئے۔ پھر آپ علیہ السلام اس درویش کا گوشت لے کر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ آپ علیہ السلام ابھی کچھ دور ہی گئے تھے کہ اس درویش نے آپ کو پکارا اور کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گردن کا گوشت مانگا ہو، اور پھر اس نے اپنی گردن سے گوشت کاٹ کر آپ علیہ السلام کی پلیٹ میں ڈال دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سے کوہ طور کی طرف اپنے قدم بڑھا دیے۔ اس درویش نے آپ کو پھر سے روک لیا اور کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سینے کا گوشت مانگا ہو، اور پھر اس نے اپنے سینے کا گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا، اور پھر اس درویش نے اپنے جسم کے ہر جگہ کا گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ طور پر جا کر گوشت سے بھری ہوئی پلیٹ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کر دی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ گوشت کس سے لائے ہو؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے سارا قصہ بیان کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، یہ میرے بندے کا مجھ سے عشق ہے، اور اس عشق کی حد تو دیکھو کہ اس نے اپنی تکلیف کا نہ سوچا، اس نے میری رضا اور خوشی کے خاطر اپنے جسم کی بوٹیاں کاٹ کر تمہارے سامنے رکھ دیں۔ اے موسیٰ، اب مجھے تم خود بتاؤ، جو میرا بندہ میرے عشق میں خود سے بھی بے پرواہ ہے، اس سے کوئی سوال کرے اور وہ مجھ سے دعا مانگے تو میں اس کی دعا کیسے قبول نہیں کروں گا؟ اے موسیٰ، یہ میرا وہی بندہ ہے جس نے مجھ سے اس عورت کے حوالے سے سوال کیا تھا۔ میرے اس نیک بندے نے ہی اس عورت کے لیے اولاد کی دعا کی تھی، تو بھلا میں کیسے اس کی حاجت پوری نہیں کرتا؟ بس یہی وجہ ہے کہ میں نے اس کی قسمت میں لکھے کو پلٹ دیا۔ جو بندے میری خاطر اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے راضی ہو جاتے ہیں، میں ان کی بات کو کیسے رد کر سکتا ہوں؟ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی یہ بات سن کر بہت حیران اور خوش ہوئے۔ اس چھوٹے سے قصے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی ہماری زندگی میں عطا کر رکھا ہے اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا ہے، اور دوسروں کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار رہنا ہے۔ ہم لوگوں کو یہ پتہ نہیں رہتا کہ کون سا عمل اللہ تعالیٰ کو پسند آ جائے اور آپ کا کام ہو جائے، اور جب بھی اللہ تعالیٰ کے لیے قربانی دینے کا موقع ملے تو اپنی جان بھی دینے سے پیچھے نہ ہٹیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو پیارے دوستو، آپ نے دیکھا کہ کس طرح اللہ تعالیٰ نے لکھے ہوئے کو بھی مٹا دیا، کس طرح ایک اللہ والے بزرگ کی دعا کی بدولت اللہ تعالیٰ نے اس عورت کے نصیب میں اولاد عطا فرمائی۔ لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ کسی کو ذرا سی تکلیف ہو جائے،
किसी को ज़रा सी देरी हो जाए तो हम ना जाने कितने जगहों पर जाकर और अपना मामला सुनाते हैं, जबकि हमें अल्लाह को अपना सारा किस्सा सुनाना चाहिए, अल्लाह से ही सारी हाजत को पूरी करवाना चाहिए। क्योंकि दोस्तों, औलाद का देना और औलाद का ना देना, बेटे का देना और बेटी का देना, ये सब अल्लाह ही के हाथ में है। किसी को अल्लाह चाहे तो बेटी भी दे और बेटे भी दे, किसी को चाहे तो सिर्फ बेटी दे, किसी को चाहे तो सिर्फ बेटा दे, किसी को चाहे तो दोनों में से कोई ना दे। तो दोस्तों, कहने का मकसद सिर्फ यही है कि हमें जो है अल्लाह की ज़ात से उम्मीद रखनी चाहिए, हमें सिर्फ अल्लाह की ज़ात से मांगना चाहिए। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और एक प्यारा सा कमेंट करके वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबा दें। दोस्तों, आपके लाइक करने से ये होगा कि YouTube इस वीडियो को और लोगों तक पहुंचाएगा, और आपके शेयर से ये होगा कि हो सकता है अल्लाह ताला हमारे एक शेयर की वजह से किसी की ज़िंदगी बदल दे, किसी को तौबा की तौफीक दे दे या किसी को नमाज की तौफीक दे दे। प्यारे दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।